मेरा बस एक मासूमाना सा सवाल है अदालत से। मैं यहाँ आपके सामने हर हफ्ते आती हूँ, ट्रायल शुरू होने से पहले आती हूँ, ट्रायल शुरू होने तक यहीं पर खड़ी रहती हूँ, क्योंकि ये मेरा हक है कि मुझे अंदर जाने की इजाज़त दी जाए। और इंसाफ का तकाजा भी यही है, फेयर ट्रायल का भी यही तकाजा है कि फैमिली को एक्सेस होना चाहिए। दूसरी बात, ये जो ट्रायल इस वक्त चल रहा है ये इन कैमरा ट्रायल नहीं है, ये सिर्फ एक जेल ट्रायल है। और जैसे कि अब आप सुन चुके हैं तैमूर साहब से भी कि अंदर जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो तो सीक्रेट है, वो तो लॉयर्स को भी नहीं बताए जा रहे। तो सिक्योरिटी के खदशात हैं, इस वजह से जेल में ट्रायल हो रहा है। मगर किसी को अपने खानदान से तो सिक्योरिटी के खदशात नहीं होते। तो मेरा सिर्फ इतना मुतालबा है कि हमें अंदर जाने की इजाज़त दी जाए। मैं यहाँ हर हफ्ते आती रहूँगी, हर ट्रायल पे आऊँगी, क्योंकि मैं अपना ये जो हक है इसको सरेंडर नहीं करूँगी। ये मेरे वालिद का हक है फेयर ट्रायल का, और ये मेरा उनकी बेटी होने के नाते हक है कि मैं उस ट्रायल को ऑब्जर्व करूँ और उसके अंदर बैठूँ। सिर्फ इतना सा मेरा मुतालबा है, इतनी सी बात है। आज आपने देखा है मैं आपके सामने पिछले 4.5 घंटों से या 5 याद भी नहीं है कितना वक्त गुजर गया, सुबह से हम यहाँ पर खड़े। आपके सामने मैं सुबह आई हूँ, मैं गेट पर गई हूँ, मैंने उनसे पूछा है कि जी मेरी इजाज़त है जाने की। उन्होंने कहा नहीं जी अभी तक हमें नहीं बताया गया, आप वेट करें। और मैं आपके सामने वेट करती रही हूँ। तो कब तक हम इंसाफ का इंतजार करेंगे? मैडम कल आपकी मुलाकात हुई है शाम रहीम साहब से, उनकी तबीयत कैसी है? उनकी तबीयत माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं थी। वो जेल हकाम ने प्रिकॉशनरी तौर पर इजाज़त ली थी। उनको सिर्फ गॉल ब्लैडर स्टोन्स है इस वजह से, बट वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है। उनकी स्पिरिट्स भी बिल्कुल ठीक है, उनकी सेहत भी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। आज जैसे कि आपको मालूम है कि सुबह 9:20 पे आज प्रोसीडिंग्स का आगाज हुआ, मगर प्रोसीडिंग्स का इख्तिताम शाम को 4 बजे हुआ है। तो अभी हम 4 बजे आज जेल से हम बाहर निकल रहे हैं और एक के बाद एक गवाह लग ऐसा रहा था जैसे बहुत ज्यादा प्रेशर है फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी पर, प्रोसिक्यूटर्स पर, कि वो इस केस को बहुत जल्दी जो है वो कंक्लूड करें। आज जो सबसे हैरानकुन बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि आज जो सरकार ने अपना इस्तगासे में जो गवाह आज पेश किए, वो तीनों के तीनों गवाह आए मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से, मोफा से। और जबकि इस केस का मुद्दई जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है। तो आज सबसे पहले तो ये बात सामने आई कि ये जितने इल्जामात हैं साइफर से रिलेटेड, इसमें मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स कभी भी एग्रीव्ड ही नहीं था। और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने कभी ना तो कोई शिकायत लगाई, ना कोई रिमाइंडर भेजा। आज तीनों गवाहों की बड़ी एक्सटेंसिव क्रॉस एग्जामिनेशन हुई है। सिकंदर जुल्करनैन सलीम साहब जो मेरे राइट पर खड़े हैं, उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रॉस एग्जामिनेशन किया ऑन ऑल 3 विटनेसेस। अब देखना ये है और लग ये रहा है कि साइफर का ट्रायल इंतहाई तेजी से, इंतहाई उजलत में और जल्दबाजी में, बड़े प्रेशर्स हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर्स हैं प्रोसिक्यूटर्स के ऊपर, गवाहों के ऊपर। और आज हमने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के गवाहों को भी आजाद नहीं देखा, उनके ऊपर बहुत प्रेशर है और वो बहुत ज्यादा प्रेशर के अंदर वो आज अदालत में उन्होंने ये बयान दिया है। अगर कोई गलती होती फॉरेन मिनिस्टर के बिहाफ पर या प्राइम मिनिस्टर के बिहाफ पर, तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स खुद इस FIR की मुद्दई होती, जो कि वो आज दिन तक मुद्दई नहीं बनी। अब आज के बाद दोबारा जज साहब ने एक इंडिकेशन दे दी है कि जैसे तोशाखाना केस बड़ी जल्दी से चला, वैसे इसी हफ्ते दोबारा जुमे वाले दिन 3 गवाहों को दोबारा जो है वो पाबंद कर दिया गया है। तो सरकार इरादा ये रखती है कि 6 गवाहों को वो इसी हफ्ते किसी ना किसी तरीके से वो निपटा दें, और कोई काम ना हो, और पाकिस्तान में कोई ट्रायल ना हो, और हम कोई काम ना करें, सिर्फ साइफर के केस में हम अदालत की मावनत करें। ये बात बहुत अहम है कि इस केस का चार्ज भी डिफेक्टिव फ्रेम हुआ है और इस केस की जमानत भी जो मुस्तरद हुई
وہ اس اسپیشل کورٹ نے بھی مسترد کی اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی مسترد کی. یہ اب دونوں معاملے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس فائلڈ ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ ہفتے میں صرف ٹرائل میں جلد بازی نہیں کی جا رہی بلکہ جو فیئر ٹرائل کا پروسیجر ہے، لبرٹی کا جو کویسچن ہے، فنڈامنٹل رائٹس کا جو کویسچن ہے، وہ بھی آج ڈیسائیڈ ہو اور ضمانت کی اپلیکیشن اور جو چارج کا ڈیفیکٹو فریم ہونا ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ فریم وہ سپریم کورٹ اس پہ ڈیسائیڈ کرے. آج میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ سارے الزامات کو بڑے ٹیکنیکل نیچر کے الزامات تھے. اس کو شاہ محمود قریشی صاحب نے بہت اچھے سے آج اپنے وکلاء کو بھی گائیڈ کیا اور ہمیں ان سے بہت ہیلپ ملی in preparing and in conducting the cross-examination on the witnesses. عمران خان صاحب نے بھی آج ہم سے 2 دفعہ ہماری ان سے ملاقات ہوئی اور ملاقات میں آج جو اتنی تاخیر ہوئی ہے باہر آنے میں اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے کلائنٹس کے ساتھ جو ملاقات ہم کرتے ہیں اس میں نہ کوئی ہمارے پاس کاغذ ہوتا ہے، نہ ہمارے پاس قلم ہوتا ہے، نہ فائل ہوتی ہے، نہ بیان ہوتا ہے اور ہمیں کمرے میں ویسے ہی بھیج دیا جاتا ہے. اس طرح ہم انسٹرکشنز نہیں لے سکتے، ہم اس طرح یہ ٹرائل نہیں کر سکتے. یہ ہم نے بار بار جج صاحب کو آج بتایا ہے کہ یہ بڑا ٹیکنیکل نیچر کا کیس ہے، اس میں ہمارے کلائنٹ سے انسٹرکشنز ہمیں ملنا بہت ضروری ہے جو کہ نہیں مل رہی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت میرا خیال ہے حکومت اور جو پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں دے آر رننگ آؤٹ آف آپشنز. تمام کیسز جو ہیں وہ آلریڈی زیرو ہو چکے ہیں، سیڈیشن ہو، میوٹنی ہو، فورن فنڈنگ ہو، جج زیبا کیس ہو. تو فائنلی اب رہ کہ اب یہ ایک سائفر کا ٹرائل پیچھے رہ جاتا ہے اور اس میں بھی نظر یہی آ رہا ہے کہ سرکار آج لڑکھڑا رہی تھی اپنے تینوں گواہوں کو پیش کرنے کے بعد. ان پہ کراس ایگزامینیشن آج ایسا ہوا ہے کہ میرا خیال ہے کہ سارا ان کا کیس آج ہی ختم ہو گیا ہے. جی یہ بتائیے کہ آپ سے ملاقات ہوئی ہے الیکشن کے حوالے سے ڈیٹ اناؤنس ہوئی تھی، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے اور آپ نے جو کہا ہے کہ آپ کو آپ کے سماج میں کہا کہ آپ کو جو ملاقات کروائی جاتی ہے تو آپ کو سہولت دی جاتی ہے، ایک وکیل یہاں پر کام دے جاتے ہیں ریکارڈنگ کی جاتی ہے. یہ بتائیے کہ اس حوالے سے الیکشن کے حوالے سے. دیکھیے میں آپ کو الیکشن کے حوالے سے میں عمیر نیازی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آپ کو اس پر جو ہے آپ کے سوال کا جواب دیں. جہاں تک سوال ہے دیکھیں سیکرٹ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے اندر پروسیڈنگز ہو رہی ہیں مگر کہیں بھی یہ سیکرٹ ٹرائل نہیں ہے. آج گواہوں سے جو بھی سوال پوچھا جاتا تھا میں آپ کو صرف ان کا ایک جواب بتا دیتا ہوں. وہ ہر سوال کے جواب میں کہتے تھے یہ سیکرٹ ہے، یہ ہم نہیں بتا سکتے، یہ سیکرٹ ہے، یہ ہم نہیں بتا سکتے. تو جو ہم نے آج دن تک نہ کوئی ایسا قانون پڑھا، نہ کوئی ایسا کیس پڑھا، نہ کوئی ایسی سزا پڑھی جس میں سرکار کے گواہ کہیں کہ یہ تو سیکرٹ ہے، یہ ہم نہیں بتائیں گے. پورے کا پورا کیس کی آج کی جسٹ یہی ہے کہ کیس از اے سیکرٹ. الزام کیا ہیں، ڈاکیومنٹس کیا ہیں، وہ ہم بتانے سے وہ قاصر ہیں. اور اس میں اس تمام ایشو کو ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے آگے اٹھا رکھا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ سالو ہو. عمیر نیازی صاحب جو ہیں وہ آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. عمیر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک آپ نے جی الیکشن کی بات کی، خان صاحب نے واضح طور پہ کہا، پہلے بھی آپ کو ریٹریٹ کیا تھا کہ نواز شریف کبھی بھی اپنے امپائرز کے بغیر نہیں گیم کھیلتا. خان صاحب نے آج دوبارہ سے کہا کہ وہ دوبارہ اپنے امپائرز کی طرف دیکھ رہا ہے اور انہی کے بل بوتے پہ دوبارہ آنا چاہتا ہے. جہاں تک پارٹی کی اپنی سلیکشن کا تعلق ہے تو انہوں نے کچھ انسٹرکشن سندھ، بلوچستان اور KPK کے حوالے سے دی ہیں، وہ اسپیسیفکلی پارٹی کو پہلے بتائی جائیں گی اور تھرو کور کمیٹی آپ تک انشاءاللہ تعالی وہ باہر آ جائیں گی. سیکنڈلی ہماری موجودگی میں خان صاحب کو سپریم کورٹ کی طرف سے نوٹس بھی ملا جو بیسیکلی نیب کی پٹیشن الاؤ ہوئی تھی، نیب امینڈمنٹ سیٹ اسائڈ کر دی گئی تھی. آپ کو جیسا کہ پتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اس کے اگینسٹ انٹرا کورٹ اپیل فائل کی ہے. وہ 4 بکس کا سیٹ خان صاحب کو ریسیو ہو گیا ہے اور سپریم کورٹ کا نوٹس تھا، خان صاحب نے اس پہ انڈورسمنٹ کر دی ہے اور اپنی ولنگنیس شو کی ہے کہ وہ اپنی اپیل کا دفاع ایز رسپونڈنٹ نمبر 4 خود کریں گے. تو اب سپریم کورٹ پہ ہے کہ وہ کس طرح کی فیسلٹیز ان کو پرووائڈ کرتا ہے، وہ اس کیس کا خود دفاع کریں گے. اور ان کے سامنے یہ ان کا واضح موقف ہے کہ اس فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے ٹو فائل دیٹ اپیل، کیونکہ یہ ایز این انٹرم گورنمنٹ آئی ہیں، ان کا کام ہے
डे टू डे वर्किंग को देखना, वो तो इन्होंने की नहीं। ये किन कामों में पड़े हुए हैं कि अकाउंटेबिलिटी उन चीज़ों को छेड़े? क्या ये मुल्क का पैसा क्या कौम की अमानत नहीं है? क्या ये सबको लूटने का इसका इख्तियार है? तो इंशाअल्लाह ताला इसको केस को भी वो खुद ही समाज से पहले यहाँ पर एक बम बरामद हुआ, बारूदी मवाद